अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान फ़ाइका हुसैन हाजिर हुई है एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो तो कुछ अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो है, लेकिन कुछ अच्छी खबर भी नहीं है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को यही कहूंगी कि आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है। अच्छी लगे तो कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा, क्योंकि कुछ लोग वीडियोस को व्यूज कर जाते हैं और सब्सक्राइब करना या लाइक करना भूल जाते हैं। तो काइंडली आपने ऐसा नहीं करना, आपने सपोर्ट करना है, सब्सक्राइब करना है। लेट्स स्टार्ट, हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कल बिश्केक के इलाके में जो स्टूडेंट के पाकिस्तानी स्टूडेंट्स पर हमला किया गया, कुछ गैर मुल्की अफराद ने किया और बहुत उन स्टूडेंट्स को मारा पीटा, उन्हें हॉस्टल से बाहर निकाल के मारा। जो उनके हाथ में आता गया उनको तशद्दुद का निशाना बनाते गए। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि देखा जाए तो इतने तशद्दुद के बाद कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तलबात जो है वो बहुत ही ज्यादा तादाद में पाकिस्तान से किर्गिस्तान के इलाके बिश्केक में, जहाँ पर ये सारा ड्रामा बनाया गया, ड्रामा तो नहीं खैर कह सकते, ये तशद्दुद ही किया गया उन पाकिस्तानी तलबात पर जो अपनी पाकिस्तान को छोड़कर, इस जगह को छोड़कर वहाँ तालीम हासिल करने गए हुए थे। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में कोई मेडिकल का स्टूडेंट था, कोई फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था और कोई इंजीनियर का स्टूडेंट था। उन पर ये हमला किया गया और ये हमारे मुल्क के लिए बहुत ही अफसोसनाक खबर भी है कि देखा जाए तलबा पे इस तरह तशद्दुद नहीं बनता था, लेकिन उन मुकीरों, गैर मुल्की लोग थे, उन्होंने उनको तशद्दुद का निशाना बनाया, उनके हॉस्टल के दरवाजे तोड़ दिए और उन्होंने नहीं देखा कि ना वो कि वो लड़की है कि वो लड़का है। उन्होंने उनके हाथ जो आता गया, मतलब जो उनके हाथ लगता गया, वो उन्हें मारते पीटते रहे बगैर किसी जात बात, यानी कि उन्होंने ये भी पूछना मुनासिब नहीं समझा कि तुम पाकिस्तानी हो या। उनके इस कदर तशद्दुद किया गया। तलबात का बताना था कि उनके हॉस्टल के दरवाजे तोड़ दिए गए और उन पनाह तशद्दुद किया गया जो कि वो बयान नहीं कर सकते। लेकिन कुछ जो तलबात थे वो जख्मी जरूर हुए हैं, लेकिन जख्मी तो जरूर हुए हैं, लेकिन उनको कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, उनका कोई नुकसान, और अच्छी बात है, ऐसा कोई नुकसान नहीं हुआ, वो उनकी बचत हो गई है और वो खैर आफियत से। कुछ जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स थे वो तो वापस आ चुके हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स अभी भी वहाँ पर ही हैं और हुकूमत इस बात को मद्देनजर रख रही है कि बाकियों को जो बुलाना है वो कैसे बुलाना है, जो बाकी आए हैं वो कैसे आए हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और तशद्दुद क्यों हुआ, इसकी वजह क्या बनी, वो लोग कौन थे जो किर्गिस्तान के बिश्केक इलाके में जाकर इन्होंने ये काम किया, हॉस्टल्स पर हमला किया, स्टूडेंट्स को मारा, तशद्दुद का निशाना बनाया। आखिर ये लोग कौन थे, ये मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी। किर्गिस्तान के शहर बिश्केक में मुकीम पाकिस्तानी तलबा हसीना नाम, यानी कि उनकी बता रही थी कि किर्गिस्तान के इलाके बिश्केक में रात को क्या हुआ। कुछ स्टूडेंट्स ने वहां पर, सहाफी जब ये तशद्दुद हो गया तो लोगों को बचाया गया, इन स्टूडेंट्स को बचाया गया, इनको कवर किया गया, पुलिस आ गई टाइम पर। ये सारा कुछ जो वारदात हुई, उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स जो थे जो जख्मी हुए थे या कुछ बच गए थे, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए, सहाफी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मश्तर हजूम ने पाकिस्तानी समेत कई गैर मुल्की तलबा पर तशद्दुद किया। वो कहते हैं कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होने के बाद मुकामी लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज और मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल्स पर हमला करना शुरू कर दिया, उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। मेडिकल कॉलेज के तालिब जो मुस्तफ़ा खान ने बताया कि गुज़श्ता शब अचानक शोर शराबा शुरू हुआ और हमारे कमरों में दर्जनों की तादाद में मुसल्लह लोग दाखिल हुए और हम पर तशद्दुद किया। यानी कि इतने कसीर तादाद में वो लोग शामिल हुए और उन्होंने ना किसी को बताया कि हम कौन हैं, हम किस वजह से आ रहे हैं, लेकिन बताया गया कि कोई एक ऐसी वीडियो वायरल हुई जिसको देख के वो आग बगोला हो गए और उन्होंने आके कॉलेजेस पर और यूनिवर्सिटीज पर हमला करना शुरू कर दिया, हॉस्टल पर हमला करना शुरू कर दिया। मैंने अपने रूममेट के हमरा हॉस्टल के कमरों का दरवाजा लॉक करने की कोशिश की, मगर वो दरवाजा तोड़ कर अंदर आ गए। कल तशद्दुद की तो हर एक हद पार हो चुकी थी, यानी कि बहुत ज्यादा तशद्दुद किया गया उनके ऊपर। वो बताते हैं कि हम तीनों को बेरहमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, यानी कि उसके हॉस्टल के साथ जो हॉस्टल मेट थे, उसके क्लास फेलो थे, उन लोगों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा जो इनके हाथ आता गया वो बगैर कौमियत पूछते इन्हें मार रहे थे और इतना ज्यादा, इतना बुरा तरीके का तशद्दुद कर रहे थे। उसके बाद अगर दूसरा स्टूडेंट बोलता है तो मोहम्मद बिलाल हैं, जो दीगर पाकिस्तान के साथ यूनिवर्सिटीज के करीब ही एक फ्लैट किराए पर लेकर रह रहे थे। उन्होंने बात करते हुए कहा कि गैर मुल्की
तो दोनों के दरमियान, गैर मुसल्लह और पाकिस्तानी लोगों के दरमियान कुछ वीडियो वायरल हुई थी, जिसकी बुना पर वो मुसल्लह काफी तादाद में आए और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज पर उन्होंने हमला करना शुरू कर दिया। 2 घंटे तक, कुछ एक लड़की हसीना नुमान बताती हैं कि मैं 2 घंटे तक तो वॉशरूम में छुपी रही, लेकिन वो बाहर से जो है दरवाजे को मारते रहे और दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करते रहे, जबकि मेरी रूममेट के पाँव और टांगों पर चोटें लगी थी। यानी कि उसका बताना है कि मेरी तो थोड़ी बहुत बचत होगी, लेकिन मेरी जो क्लासमेट थी उसको चोटें लगी, उसकी टांग पे लगी। मतलब काफी ज्यादा तशद्दुद किया गया। नहीं पता चल रहा था कि वो लड़की है लड़का है, वो किसी चीज का लिहाज ही नहीं कर रहे थे। इतना ज्यादा और अजीब तरीके का तशद्दुद किया गया उन लोगों के ऊपर। इसके मुताबिक इस दौरान बाज मुकामी लोगों ने तशद्दुद करने वालों को रोकने की भी कोशिश की, लेकिन भाई उनका तो गुस्सा इतना ज्यादा था कि वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। उनके आगे तो जो आता जा रहा था वो बगैर कौमियत पूछे उनको मारी जा रहे थे, और हाथ मतलब ये नहीं सोच रहे थे कि ये लड़की है या लड़का है, कुछ भी इस तरह से उन्होंने समझने की कोई कोशिश नहीं की। तो मेडिकल की एक और तालिबा वर्षा गुजर बताती हैं कि उन्होंने दीगर तलबा के हमरा एक कमरे में पनाह ली। उन्होंने कमरे का दरवाजा तोड़ने की भी कोशिश की। हमने बाथरूम में खुद को बंद कर लिया और 2 घंटे तक वहीं बंद रहे। ये इतना ज्यादा और इतना मुसलसल शोर शराबा होता रहा कि इर्द गिर्द के जहाँ पे मुकामी घर थे या कुछ शॉप्स थी या कुछ इस तरह से दीगर लोग इकट्ठे हो गए। उन्होंने बचाने की कोशिश की, उनको रोकने की कोशिश की, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और ये तशद्दुद एक वीडियो वायरल हो जाने के बाद यार जिन्होंने आपके साथ लड़ाई की, आप एटलीस्ट उनको जाके उनके साथ जाके लड़ो। ये बाकी लोगों का क्या कसूर है? मुझे नहीं समझ आती यहाँ के लोग चाहते क्या है, करना क्या चाहते हैं। वो किसी का बदला किसी के साथ ले लेते हैं, किसी का बदला किसी के साथ लेने चले जाते हैं, किसी की चोट किसी को लगी होती है वो किसी को और को मार के आ जाते हैं। भाई ये कहाँ का इंसाफ है? हमारी हुकूमत क्या कर रही है? पाकिस्तान की तलबा के साथ इतना बड़ा हादसा पेश आ गया है, तो उन्होंने कोई इकदाम उठाए हैं कि नहीं उठाए, ये भी मैं आपको अपनी रिपोर्ट में बताऊंगी। उसके बाद तशद्दुद का एक और स्टूडेंट्स मिलती हैं और वो भी सहाफ़ी से गुफ्तगू करते हुए कहती हैं कि वर्षा, उनका नाम वर्षा है, वर्षा कहती हैं कि इस वक्त पाकिस्तानी तलबा सदमे में है, हमारे माँ बाप बहन भाई परेशान है, इस वक्त किसी का कुछ नहीं पता चल रहा। मतलब के हालात इतने पेचीदा हो चुके थे, इतने मतलब के संजीदा हालात पैदा हो चुके थे कि किसी का पता ही नहीं था कि उसके साथ क्लासमेट कौन था, या उसके साथ जो क्लासमेट था वो कहाँ गया, उसके ऊपर कैसा तशद्दुद हुआ, वो बचा कि नहीं बचा, या कुछ इस तरह से किसी को नहीं। और जो उनके वालिदैन यहाँ पाकिस्तान में अलग से परेशान, बहन भाई अलग से परेशान, यानी कि उनके ना वापस आने की कोई खबर मिल रही थी और ना ये पता चल पा रहा था कि कौन सा तलबा कहाँ पर है और किसी को ज्यादा चोट तो नहीं लगी, कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ। इस कदर तशद्दुद किया गया और फौरन तशद्दुद का निशाना बनने वाली तालिबे इल्म जो कायनात मलिक कहती हैं कि वो इस वाक़े को सारी जिंदगी नहीं भूल सकेगी, और लोगों और तालिबे इल्मों के दिलों में, स्टूडेंट्स के दिलों में एक ऐसा डर बैठ चुका है जिनका कहना है कि हम इस हादसे को कभी नहीं भूल सकेंगे, क्योंकि ये एक अनएक्सपेक्टेड हादसा है। हम नॉर्मल बैठे हुए हैं, हमें नहीं पता कि कुछ ऐसा कोई कारनामा भी होगा या हमारे साथ ऐसा कुछ होने वाला है, यहाँ पे तशद्दुद किए जाने वाला है। और मेरी वालिदा ने सब कुछ मेरी तालीम पर लगा दिया, अब क्या होगा ये सोचकर मैं बहुत परेशान। यानी कि कुछ लोग अपनी मजबूरियों को दाव पे लगाकर पढ़ाई करने के लिए गए हुए थे, यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेकर रह रहे थे, और अब उनकी जो मतलब कहते हैं ना मोस्टली सब कुछ तबाह हो जाना हर चीज का, तो एटलीस्ट वो लोग तो परेशान होंगे ही होंगे, उनके घर वाले अलग। और ये सब हमला होने के बाद देखते हैं कि किर्गिस्तान के जो हुकूमत है वो इस हवाले से क्या कर रही है। किर्गिस्तान के सरकारी मीडिया कबार ने रिपोर्ट किया कि मुल्क के वज़रा की काबीना ने सोशल नेटवर्क्स पर गलत मालूमात फैलाने के बायस नस्ली बुनियादों पर तशद्दुद और बदनामी को हवा देने की कोशिशों की शदीद मज़म्मत की है। काबीना ने गैर मुल्की तलबा के खिलाफ मुबैना कत्ल और तशद्दुद के बारे में, और काबीना की जानिब से गैर मुल्की तालिबे इल्म के खिलाफ मुबैना कत्ल और तशद्दुद के बारे में बैनुल अक़वामी प्रेस में झूठी रिपोर्ट्स की भी तरदीद की गई। काबीना की जानिब से जारी बयान में ये भी कहा गया कि कानून नाफिज करने वाले अदारे इन जराइम के मुकम्मल छानबीन भी करेंगे और उनको इंसाफ के कटहरे में लाके खड़ा भी किया जाएगा। उनसे पूछा भी जाएगा कि आखिर इस तशद्दुद की वजह क्या थी, वो वीडियो जो वायरल हुई उसमें तुम लोगों ने ऐसा क्या किया था। यानी कि कुछ लोग जो है उनका पता काबीना लगाएगी। किर्गिस्तान की हुकूमत के हवाले से ये बयान जारी हुआ था। ताहम दूसरी जानिब बशकीक
میں پاکستانی سفیر حسن بیگم اور کرغزستان کے نائب وزیر خارجہ کے مابین ہونے والی ملاقات میں پاکستان فریق کو گزشتہ روز کے واقعے میں غیر ملکیوں کے ملوث ہونے اور کرغزستان کے قانون نافذ ہونے والے اداروں کی جانب سے کیے گئے اقدامات کے بارے میں بھی آگاہ کیا جائے گا۔ انہوں نے پاکستان سفیر سے اپیل کی کہ اس واقعے کے حوالے سے پاکستانی میڈیا میں پھیلائی جانے والی غلط خبروں کی روک تھام کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ یعنی کہ صاف پتہ چلتا ہے کہ پاکستان جو ہے خبر اتنی سی ہوتی ہے اور اتنی بڑی کر کے بتاتے ہیں۔ تو انہوں نے مطالبہ بھی کیا کہ بھائی جو پاکستان میں ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں، خبر پھیل رہی ہے، اس کو جو غلط خبر پھیل رہی ہے اس سے روک تھام کیا جائے، اس پہ روک تھام کے اقدامات اٹھائے جائیں، ایٹ لیسٹ جو بات ہے وہ بات کی جائے، اس سے ہٹ کر ایکسٹرا بات نہ کی جائے۔ لیکن پاکستان ہے بھائی، یہاں پہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو بھائی اب آ جاتے ہیں اپنی حکومت کی طرف۔ تو اپنی حکومت نے کیا کیا؟ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ انہیں بشکیک کرغزستان میں پاکستانی طلبہ کی صورتحال پر گہری تشویش ہے، یعنی کہ وہ بڑے دکھ میں بیٹھے ہوئے ہیں افسوسناک خبر سن کے لیے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے سفیر کو ہدایت کی ہے کہ وہ طلبہ کو تمام ضروری، یہاں پہ بھی لوگوں کی اب نظر میں ہوگا کہ ان طلبہ کی بہت مدد بھی کی جائے گی، ان کو یہاں تک آنے کی جو ہے وہ ٹکٹس بھی فراہم کی جائے گی، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ تو چلے دیکھتے ہیں آج یہ مطلب کہ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ میرا دفتر بھی سفارت خانے کے ساتھ رابطے میں ہے اور مسلسل صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈھار نے کہا کہ حکومت نے بشکیک میں پاکستانی طلبہ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے غیر احکام سے رابطہ بھی کیا ہے۔ یعنی کہ ان کا کہنا ہے کہ جب یہ تشدد ہوا تو ہم لوگ ان کے ساتھ رابطے میں تھے، اسٹوڈنٹ کے ساتھ رابطے میں تھے اور ان کے ساتھ جو ہونے والے حالات تھے اس سے آگاہی بھی حاصل کر رہے تھے اور کچھ ان کو مدد فراہم کرنے کی بھی کوشش کر رہے تھے۔ نائب وزیر اعظم نے طلبہ پر ہجوم کے حملوں کی رپورٹس کو انتہائی تشویشناک قرار دیتے ہوئے کرغزستان کے پاکستان کے سفیر کو ہدایت کیا ہے کہ وہ انہیں مکمل سہولت بھی فراہم کریں۔ اس سے قبل دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے کرغزستان میں پاکستان کے سفیر کا پیغام شیئر کرتے ہوئے کہا کہ سفارت خانہ پاکستانی طالب علموں کے لیے سہولت کے لیے غیر احکام کے ساتھ رابطے میں ہے۔ کیا ان کا مزید بھی کہنا ہے کہ سفیر اور ان کی ٹیم کے لیے پاکستانیوں کو حفاظت انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اس واقعے کا پس منظر یہی ہے کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق 13 مئی کو بشکیک کے مصطفیٰ کیفے کے ارد گرد ہاسٹل میں سے ایک غیر ملکیوں کی جانب سے متعدد مقامی باشندوں کو زور و کوب کرنے اور مارنے کا دعویٰ بھی کیا گیا۔ یعنی کہ مین ریزن اس کی یہ تھی، میڈیا کی طرف سے یہ بتایا گیا۔ پولیس کو اطلاع دی گئی کہ ہاسٹل میں رہنے والوں اور مہمانوں کے درمیان لڑائی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے ٹیلی گرام پر پولیس نے بتایا کہ وہ ہاسٹل میں ہونے والی لڑائی کے بارے میں باخبر ہیں اور اس میں ملوث تمام افراد کو پولیس سینٹر لے جایا جائے گا، اور جہاں انہوں نے اپنے بیانات بھی دیے۔ یعنی کہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ مقامی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق بشکیک میں سوشل میڈیا پر اس حوالے کے پھر 17 مئی کو سینکڑوں افراد کے ہاسٹل کے قریب احتجاج کے لیے جمع ہوئے۔ بشکیک میں میڈیکل یونیورسٹیز کے کچھ ہاسٹلز اور پاکستانیوں سمیت دیگر ممالک کے طالب علم کی نجی رہائش گاہوں پر حملہ کیا گیا۔ ان ہاسٹلز میں انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش کے طلبہ رہائش پذیر تھے۔ یعنی کہ ان 3 کنٹریز کے جو طالب علم تھے، اسٹوڈنٹس تھے، ان کے اوپر حملہ کیا گیا، انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ مار پیٹ کا نشانہ بننے کے لیے میڈیا کے مطابق اس ہنگامہ آرائی کے بعد پولیس نے 3 افراد کو گرفتار بھی کر لیا۔ یعنی کہ جو وہ تشدد کرنے والے لوگ تھے کافی زیادہ تعداد میں تھے، لیکن ابھی پولیس کے ہاتھ میں صرف 3 افراد لگے ہیں اور ان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ تاہم اس کے باوجود مظاہرین کی تعداد بڑھتی گئی اور تقریباً 300 افراد ہاسٹل کے باہر جمع ہو گئے، جس کے بعد پولیس فورس کو طلب کر لیا گیا اور تقریباً 50 مظاہرین کو حراست میں بھی لے لیا گیا۔ یعنی کہ تعداد اتنی زیادہ تھی، پہلے تو کم تھی، پولیس نے اس میں سے 3-4 بندوں کو گرفتار بھی کیا، لیکن آہستہ آہستہ تعداد بڑھنے لگی، پھر پولیس فورس کو بلایا گیا اور اس میں سے بھی 50 سے 60 بندے جو تھے وہ گرفتار بھی کر لیے گئے۔ مقامی میڈیا کے مطابق دوپہر 2 بجے تک مظاہرین منتشر نہیں ہوئے، بلکہ ان کی تعداد بڑھ کر 500 ہو گئی اور انہوں نے سوشل میڈیا پر ایسی افواہیں پھیلانا شروع کی کہ جن میں کہا گیا کہ غیر ملکیوں کے ساتھ لڑائی میں ایک مقامی ہلاکت ہو گئی ہے۔ پولیس کے مطابق یہ جھوٹی خبر ہے۔ گزشتہ شب تقریباً 3 بجے مقامی میڈیا نے آئینی شاہدین کے حوالے سے بتایا کہ مظاہرین کی تعداد تقریباً 1000 ہو چکی ہے جو مار پیٹ اور لوٹ مار کر رہے ہیں، جس کے بعد پولیس نے مظاہرین سے مذاکرات کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی داخلی امور کے ڈائریکٹر کے سربراہ عظمت نے وعدہ کیا ہے کہ تمام
ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، جس کے بعد مظاہرین کو بھی بتایا کارروائی بھی کر رہی ہے، اور باقی جو مکیر تھے، جو حملہ کرنے والے تھے، تشدد کرنے والے تھے، ان کے خلاف نا ابھی بھی جو کریک ڈاؤن ہے وہ جاری ہے، پولیس ان کو ڈھونڈ رہی ہے، تشویش بھی کی جا رہی ہے۔ لیکن یہ کل ہونے والا واقعہ، کچھ پاکستان جو تھے اس میں سے 150 پلس جو پاکستانی اسٹوڈنٹس تھے وہ اپنی ٹکٹس کے ساتھ پاکستان آ گئے ہیں، اور ان کا جو استقبال تھا محسن نقوی نے کیا، اور محسن نقوی نے استقبال کرنے کے بعد انہیں حوصلہ دیا، لیکن اسٹوڈنٹس نے ان کے ساتھ بہت زیادہ افسوسناک بیانیہ کیا کہ پاکستان کی حکومت ہمارے لیے کچھ نہیں کر رہی ہے۔ اور ان کا آج بھی میڈیا سے، جب وہ ایئرپورٹ پہنچے اور انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے صاف سیدھی بات بتائی کہ بھئی حکومت نے ہمیں کوئی ٹکٹ دے کے نہیں بھیجا، ہم اپنی ٹکٹ اپنے پیسوں کی کروا کے واپس آئے ہیں۔ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ حکومت نے کروا کے بھیج دی تو ایسا ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ حکومت نے ابھی تک ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا، بلکہ ہم اگر پاکستان پہنچے ہیں کسی دوسری فلائٹ کے ذریعے تو ہم اپنے پیسوں کی ٹکٹ کروا کے پاکستان پہنچے ہیں۔ یہ ان کا بیانیہ تھا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے۔ باقی آج میں نے دیکھا کہ اسحاق ڈھار صاحب اور عطا تارڑ صاحب بھی گفتگو کے لیے آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے اپنے بیانیے میں کہا کہ وزیر اعظم سینیٹر شہباز شریف کا کرگزستان میں پاکستانی سفیر سے ٹیلی فونک رابطہ بھی تھا۔ حسن علی زیگم کو پاکستانی طلبہ کو واپس لانے کے لیے خصوصی طیارے کے حوالے سے ضروری انتظامات کرنے کی ہدایت کی گئی۔ یعنی کہ ان کا کہنا ہے کہ کرگزستان میں جو باقی طلبہ رہ گئے ہیں ان کو ایک طیارے کی بھی، زیگم صاحب کو طیارے کی بھی نالج دی گئی ٹیلی فونک رابطے کے ذریعے پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے، لیکن وہاں تک ابھی اس طیارے سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن نہیں ہے، یا کام ہو رہا ہوگا یا اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ آج جو اسٹوڈنٹس واپس آئے ہیں ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے ہمارے ساتھ کوئی ہیلپ آؤٹ نہیں کی، ہم آئے ہیں تو ہم اپنی ٹکٹ کے ساتھ واپس آئے ہیں۔ اس کے بعد کرگزستان میں ایک بھی پاکستانی طالب علم جاں بحق نہیں ہوا، 4 سے 5 پاکستانی طلبہ سمیت 16 غیر ملکی طلبہ زخمی ہوئے جو زیر علاج بھی ہیں۔ وفاقی وزراء اسحاق ڈھار اور عطا تارڑ نے مقامی نیوز کانفرنس میں کہا کہ کرگزستان میں کچھ ایسے کے درمیان تصادم ہوا، سارا واقعہ غلط فہمی کی بنیاد پر پھیلا، اور یہ غلط فہمی کو جلدی سوشل میڈیا کے ذریعے ہے وہ دور بھی ہو جائے گی۔ ہم اس پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، ہم اس معاملے کی ہر تہہ تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آخر یہ معاملہ ہوا کیوں اور کس وجہ سے ہوا۔ تو میری آج کی ویڈیو یہی تھی۔ باقی ان طالب علموں کے لیے دعا کی اپیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ہر مشکل کو آسان کرے، ان کے دلوں میں جو ڈر بیٹھ چکا ہے اللہ تعالیٰ ان کا وہ ڈر بھی نکالے، اور وہ اپنی پڑھائی کو کنٹینیو کرنے کے لیے پھر کہیں دوسری یونیورسٹیز میں اور ایڈمیشن لے سکیں۔ اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پاکستان کے طلبہ کہیں اور یونیورسٹیز میں جا کے ایڈمیشن کیوں لیتے ہیں۔ ہماری حکومت ایجوکیشن کے سسٹم کو کیوں اچھا کریٹ نہیں کرتی ہے۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ وہ ہمارے ایجوکیشن سیکٹر کو اتنا اچھا کرے کہ جو ہمارے طالب علم یہاں سے اٹھ کے کہیں اور جا کے تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ پاکستان میں رہ کر اچھی ایجوکیشن حاصل کر سکے۔ تو آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، مجھے دیجیے اجازت، اپنی میزبان فائقہ حسین کو پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔